बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीजान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको बैकवक्त टिकटॉक, ट्विटर, ट्विच, ऑडिसी, रंबल, लिंक्डइन और ट्विटर के और फेसबुक के ऊपर खुश आमदीद कहता हूं। उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। इमरान खान साहब का आपने खिताब सुना 9 मई के ड्रामे के ऊपर। उन्होंने फिर आवाज उठाई कि यार ये ड्रामा पूरे का पूरा, इसका करने का मकसद क्या है और इसके ऊपर इंक्वायरी तो किसी सूरत नहीं हो सकती मौजूदा सूरत हाल के अंदर, जब पाकिस्तान में जंगल का कानून लागू है। और जंगल के कानून से याद आया कि 2 दिन पहले मैंने एक खबर क्या शेयर कर दी, सवाल क्या पूछा। मैंने कहा जी ये सफेद वर्दी में तारिक महमूद साहब हैं और ग्रुप फोटो में ये जनाब आपको नजर आ रहा है, ये जिन पे उंगली है, इशारा है, ये यावर अब्बास साहब हैं। ये कस्टम के ऑफिसर्स हैं, इनको अगवा कर लिया गया है। और ये स्टोरी मैंने ब्रेक की और इस स्टोरी को ब्रेक करने के बाद मेरे खिलाफ आईएसआई के ने एक शतूंगड़ों ने एक तूफान बदतमीजी जो है वो शुरू कर दिया। मैंने कहा कि करप्शन के पैसे पे आईएसआई के अंदर ये लड़ाई हो रही है। आईएसआई के अंदर मौजूद जराये का दावा है कि आईएसआई के इंटरनल विंग के सेक्टर कमांडर सिंध ब्रिगेडियर एजाज अहमद अब्बासी ने कराची के कस्टम हुकाम से भत्ते की रकम और चंद एनसीपी गाड़ियों का मुतालबा किया। कस्टम अफसरान ने ब्रिगेडियर अब्बासी को इनकार कर दिया। नतीजतन ब्रिगेडियर एजाज अहमद अब्बासी ने गुज़श्ता रोज अपनी टीम के जरिए पाकिस्तान कस्टम्स एंटी स्मगलिंग यूनिट के 2 एहलकारों को जो है वो मुबैना तौर के ऊपर अगवा करने का हुक्म दिया। पहला टारगेट एंटी स्मगलिंग पर जो है वो यूनिट के एसपीएस तारिक महमूद साहब थे और दूसरा कस्टम डायरेक्टरेट ऑफ इंटेलिजेंस के इंचार्ज यावर अब्बास साहब थे। ये इसकी तस्दीक, इस खबर की, इन दोनों अफसरान के अगवा की तस्दीक जो है वो मैंने आपके साथ ट्वीट एक की है। और ये है कि आईएसआई और पाक फौज कहां जा रही है इस वक्त। मैंने ये सवाल किया है, सवालिया निशान है। मुसद्दिका अंदरूनी जराए की इत्तला और दावा है कि आईएसआई पंजाब लाहौर के सेक्टर कमांडर ब्रिगेडियर राशिद नसीर, जिनको उनके कोर्समेट लूसी के नाम से पुकारते हैं, ये जुलाई 2023 में रिटायर होने वाले हैं। वो साबिर मिट्ठू साहब मशहूर शख्सियत हैं, बाजवा साहब के समधी हैं और मरियम नवाज के जरिए अलीम खान और जनरल रिटायर्ड बाजवा से ब्रिगेडियर के तौर पर तोसी या एक्सटेंशन और सेक्टर कमांडर पंजाब के ओहदे पर बरकरार रहने की दरखास्त कर रहे हैं, ताकि पाकिस्तान को कंट्रोल करने वाले तमाम माफिया के मफादात को पूरा किया जा सके। ये जराए ने ये दावा किया है। क्या ये सच है या नहीं, ये मैंने सवाल पूछा है। आईएसआई या आईएसपीआर इसकी वजाहत करे, ये मेरा हक है सवाल पूछना और मैंने सवाल पूछा है। राशिद नसीर अपनी मुबैना एक्सटेंशन के साथ इन सब लोगों की खिदमत करने की क्या तजवीज दे रहा है, ये भी हमें लूसी बताया, ये भी हमने सवाल पूछा है। और इससे पहले इन लोगों के लिए क्या काम कर चुका है, ये भी हमें बताया जी। या वो सबको धोखा देगा और अपनी दौलत और असासे जमा करता रहेगा। अब एक्सटेंशन की बीमारी ब्रिगेडियर की सतह तक भी पहुंच गई है। फौज का इदारा अब इदारा नहीं रहा, अब ये माफिया की जरूरियात को पूरा कर रहा है। सिर्फ हाजिर सर्विस अफसरान ही कमांडर हुआ करते थे, जबकि अब ऐसा लगता है कि रिटायर्ड अफसरान आर्मी के हाजिर सर्विस अफसरान की कमान करेंगे। माजी में इसकी इजाजत ना होने की एक बहुत बड़ी वजह थी, किसी और दिन उसके ऊपर भी बहस करेंगे। कल बल्कि कर्नल अकबर हुसैन के साथ मेरा प्रोग्राम है, उसके अंदर ये बातचीत जरूर मैं करूंगा। इन लोगों ने अपने जाती मफादात के लिए पाकिस्तान और इसकी आवाम को जलील किया हुआ है और इन्होंने पाकिस्तान में इंसानी हकूक की वसी पैमाने के ऊपर खिलाफ वर्जी की है। अगर मैं सच बोल रहा हूं तो कमेंट्स के अंदर प्लीज मुझे बताएं, मैं लाजमी जो है इन कमेंट्स आपके जो है वो शेयर करना चाहूंगा। मजीद मैंने ट्वीट में लिखा कि कौम को यह मुतालबा करना चाहिए कि 408 इंटेलिजेंस बटालियन, जो कि पाक फौज के अफसरान की, चाहे वो कहीं भी पोस्टेड हो, उनके ऊपर नजर रखने का काम इनका होता है। कौम को यह मुतालबा करना चाहिए कि 408 इंटेलिजेंस बटालियन रिटायरमेंट से कबल ब्रिगेडियर राशिद नसीर, इनके खानदान, इनके भाइयों के असासों की छानबीन करे। आईएसआई के जराये के दावे के मुताबिक इनके असासे मुत्तहिदा अरब अमारात, लंदन, लाहौर और इस्लामाबाद में तकसीम है। हमें यह जानने की जरूरत है कि क्या यह सच है और इन असासों के जराये क्या हैं। आपको घड़ी तो बहुत याद आ रही थी इमरान खान की, जिसमें वो क्लियर हो गए, तोशा खाना बड़ा याद आ रहा था। आपके जराये की तहकीकात होनी चाहिए और कौम को यह मुतालबा करना चाहिए और ये मेरा बिल्कुल हक है ये सवाल उठाना। जराये का मजीद ये दावा है कि मई 2023 में डीजीसी ने तमाम सेक्टर कमांडर्स के साथ अलीम खान के घर का दौरा किया,
جہاں علیم خان نے جہانگیر خان ترین کی استحکام پاکستان پارٹی کے لیے مطلوبہ نتائج نہ فراہم کرنے پر آئی ایس آئی کے سیکٹر کمانڈرز پر اپنا غصہ اتارا. سب سے شرمناک بات یہ تھی کہ علیم خان کے سامنے تمام سیکٹر کمانڈرز بالکل خاموش تھے. کیوں؟ کیا یہ پیسے کی وجہ سے سوال ہے؟ کیا علیم خان نے ڈرٹی ہیری کو ان تمام خدمات کا معاوضہ دیا ہے؟ ہمارا سوال ہے. اگر ہاں تو اس نے کتنی رقم ادا کی ہے اور کس شکل میں دی ہے؟ ہمارا سوال ہے. یہ ظاہر ہے کہ نتیجہ علیم خان کی خواہش کے مطابق نہیں ہے، تبھی انہوں نے سیکٹر کمانڈر پر غصہ کیا. کیا یہ سب سچ ہے؟ یہ ہمارا سوال ہے. کیا یہی وجہ ہے کہ جہانگیر ترین اور علیم خان کی مایوسی جو ہے، فرسٹریشن جو ہے وہ بڑھ رہی ہے؟ یہ ہمارا سوال ہے. کیا ان تمام طاقتور سیکٹر کمانڈرز کو علیم خان نے اتنی آسانی سے ذلیل کر دیا تھا؟ یہ ہمارا سوال ہے. کیا یہ فوجی افسران پاکستان کی تاریخ کی کم ترین اخلاقی سطح کے اوپر گر گئے ہیں؟ یہ ہمارا سوال ہے. مجھے امید ہے کہ ڈرٹی ہیری اور اس کے سیکٹر کمانڈرز کی ریٹائرمنٹ کے بعد پاکستانی نہ صرف انسانی حقوق کی سنگین ترین خلاف ورزیوں، سیاسی انجینئرنگ اور بہت سے دیگر سکینڈلز کے بارے میں جانیں گے، بلکہ ان غنڈوں کی بدعنوانی اور دھوکہ دہی کی اب تک نہ سنی جانے والی بے تحاشا کہانیوں سے بھی آگاہ ہوں گے. کیا ان افسران کے پاس کوئی جواب ہے؟ میں تم سے پوچھتا ہوں عاصم منیر، جواب دو. میں قوم کی طرف سے تم سے پوچھتا ہوں، جواب دو. اب آپ مجھے بتائیں، اس ساری صورتحال کے اندر یہ کہتے ہیں کہ اکھیں بند کر کے سلوٹ مارو، نعرے مارو، ان کے نعرے مارو، اور کہتے ہیں مسئلہ پاکستان میں ہے ہی کوئی نہیں. حالات یہ آئے ہوئے کہ کسٹم والوں کو بھی اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں. پہلے پولیس والوں کو صرف لے کے جایا کرتے تھے بائی دی وے، اور پولیس والے تو خیر اتنے زیادہ کرپٹ، ظاہری بات ہے پیسے ادھر سے بھی مانگتے. پولیس والوں کو ڈر ہی یہ ہوتا ہے ان کی جو باتیں مانتے ہیں کہ چک کے لے جاتے ہیں. میرے ذاتی طور کے اوپر پولیس کے سینئر آفیسرز نے میرے ساتھ یہ بات چیت کی ہے کہ یہ تو چک کے لے جاتے ہیں. جی ہم کیا کریں، آپ کی اپنی حرکتوں کی وجہ سے چک کے لے کے جاتے ہیں. لیکن یہ جو کسٹم کے بندے بھی آپ اٹھا کے لے کے گئے ہو، مسنگ پرسنز، بے تحاشا انفورس ڈسپیرنسز ہیں پاکستان کی. پاکستان کو بچانا بھی آپ لوگ چاہتے ہو نہیں چاہتے؟ پڑا چنار کے اندر جو اس وقت فرقہ وارانہ فسادات کے اندر افغانستان سے اجازت دے دی گئی ہے طالبان کو آ کے یہاں پہ لڑنے کی، وہ کس نے اجازت دی ہے؟ فوج کس کام کی ہے؟ کیا صرف سیاسی انجینئرنگ کے لیے فوج رہ گئی ہے؟ فوج کا یہ کام نہیں ہے کہ فوج جو ہے آپ کی وہ باقاعدہ طور کے اوپر جا کے امن و امان بحال کرے، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو سنبھالے؟ اور اگر وہ کام نہیں کرنا تو پھر کس مغز کی دعائیں آپ جدھر وہاں پہ جب سے یہ آپ کا آرمی چیف انلیگل لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عاصم منیر وہاں سے اور شہباز شریف ہو کے آیا ہے، اس کے فوراً بعد وہاں پہ آگ لگ گئی ہے پڑا چنار کے اندر. پاکستان میں آپ لوگ آگ لگانا چاہتے ہو یا بجھانا چاہتے ہو؟ آپ کی ڈیوٹی آگ لگانے کی ہے، بجھانے کی ہے؟ آئی ایس آئی انٹرنل سیکیورٹی اور ایکسٹرنل سیکیورٹی کی ذمہ داری ہے یا بھتے خورے کی ذمہ دار ہے، یا الیکشن انجینئرنگ کی ذمہ دار ہے، یا بدماشیوں کی ذمہ دار ہے، یا لوگوں کو اغوا کرنے کی ذمہ دار ہے، یا لوگوں کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اٹھانے کی ذمہ دار ہے کس چیز کی؟ کس کھیت کی مولی ہیں یہ لوگ؟ کیوں پال رہے ہیں اس کو اب ہم؟ اور انہوں نے جو ہے اپنی جائیدادیں پوری دنیا کے اندر بنائی ہوئی ہیں، اور اگر کوئی بات کرتا ہے تو اس کے ساتھ بدماشی کرتے ہیں آگے سے اس کو چپ کرانے کے لیے. ارشد شریف کی طرح اس کو مار دیتے ہیں، یا عمران ریاض خان کی طرح اس کو اغوا کر لیتے ہیں، یا عادل راجے کی طرح قابو نہیں آ رہا، پکڑا نہیں جا رہا، پکڑا گیا ہوتا تو مار چکے تھے ابھی تک تم لوگ. کوئی شک ہے؟ کوشش تل کا زور لگا رہے ہو تم، اپنی تشریف کا پورا زور لگا رہے ہو کہ کسی طرح عادل راجہ مل جائے. ہے کہاں پہ؟ لوکیشن نہیں پکڑی جا رہی تم لوگوں سے. اتنی تو تمہاری اوقات ہے، اتنی تو تمہاری بساط ہے. تو یہ آئی ایس آئی پر سوال قوم کو پوچھنا چاہیے، اور یہ فوج کی ہائی کمان اس قوم کو کدھر لے کے جا رہی ہے؟ میں اس سوال کے ساتھ آج آپ کو چھوڑے جا رہا ہوں. کل اس کا جواب ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے. جو ہے میں تو بہت زیادہ جذباتی ہو جاتا ہوں، لیکن میں کوشش کروں گا کرنل اکبر حسین کے ساتھ ان کے جوابات ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے. نہیں تو جوابات ہمارے پاس موجود ہیں، آپ تمام عوام کے پاس یہ جواب موجود ہیں. ٹھیک ہے نا جی؟ تو ان جوابوں کے بارے میں بات کریں گے. اپنا خیال رکھیں. فی امان اللہ. تھینک یو ٹک ٹاک.